अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शहजाद व्लॉग्स। शहजाद व्लॉग्स में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं मौजूद हूँ अबरार साहब के घर पे कि जिन्होंने अपने घर में एक लंच का एक प्रोग्राम जो है वो मैनेज किया है। उसमें उन्होंने तमाम अपने मोहब्बत करने वालों को और रेडियो लिस्टर्स को इनवाइट किया है। रेडियो लिस्टर्स यहाँ पे मौजूद हैं और ख़ास तौर पे हमारे दो ख़ास शख्सियात मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ भी आवाज़ से है और जिनका ताल्लुक़ रेडियो से है। मेरे साथ मौजूद हैं सुहेल साहब जो कि एक रेडियो चैनल पे होते हैं और साथ में शकील बेग साहब भी हैं जिनका ताल्लुक़ भी रेडियो से है। सबसे पहले मैं इनवाइट करूँगा सुहेल साहब को और उनसे उनकी राय जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक सर, आप कैसे हैं? अल्लाह का करम गुजर रही। सर आज हम यहाँ पे ईद मिलन पार्टी सेलिब्रेट कर रहे हैं। अबरार साहब ने इनवाइट किया है, सारे मोहब्बत करने वाले जमा हो गए, कैसा लग रहा है? आज बहुत यानी एक दोबारा से रिफ्यूलिंग है, हमारी एक एनर्जी है हमारी। आज इनके दरमियान मौजूद होना तो बहुत ही हमारे लिए बड़ा एहसास की बात लगती है, हमारे लिए खुशी बहुत होती है। ये लोग जो हमारी वजह से एक सोसाइटी जुड़नी शुरू हुई है, ये बड़ी हमारे लिए बड़ी खुशाइंद बात है कि लोगों ने एक दूसरे के साथ और एक अच्छे कॉज के लिए जुड़ना शुरू हुए। यानी एक मिजाज को बनाना, सोच की तब्दीली के हवाले से बड़ा एक नया चेंज आया। मैं जब लोगों के कॉल सुनता हूँ तो मैं हैरान रह जाता हूँ कि वो बल्कि मुझसे कहीं ज़्यादा आगे की बात बता रहे हैं क्योंकि उनके मुशाहिदात हैं, उनके तजर्बात हैं। वो हमारी गुफ्तगू और उस टॉपिक के एतबार से लेकर जब अपने मुशाहिदात और तजर्बात को बयान करते हैं तो बड़ा कमाल हो जाता है। मैं तो बड़ा हैरान हो जाता हूँ कि ये बहुत सारे ऐसे नुकात जो हमारे जहन से मैब हो गए होते हैं वो सब उनके ज़रिए में सब बाहर आ जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो सर इसका मतलब ये है कि रेडियो जो है एक तरीके से तरबियत कर रहा है लोगों की कि उनकी सोच डेवलप हो रही है, उनके अल्फाज डेवलप हो रहे हैं, उनके मुहावरात डेवलप हो रहे हैं और उनकी सोच वसी हो रही है बहुत ज़्यादा। यानी रेडियो का एक बाकायदा किरदार और एक रेडियो रिवाइवल हुआ है। और हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ये जो अब जो चैनल्स FM के काम कर रहे हैं, खुद जैसे मेरा FM 88.6 से मेरा ताल्लुक़ है, तो मैं वो मुसलसल सुबह से लेकर रात तक रहनुमाई के अलावा हमारे इंटरटेनमेंट और इंफॉर्मेशन जो दोनों तरह के प्रोग्राम्स, यानी इंफोटेनमेंट टाइप का एक चैनल है और बड़ा ज़बरदस्त। हर वक्त एक तो ट्रैफिक की बात बता रहे हैं, रहनुमाई हो रही, दूसरे हमारे यहाँ बहुत अच्छे प्रोग्रामों को तरतीब दिया गया है ताकि लोग जो है ना उसे सुने और वो सुनना चाहते हैं। नहीं लोग अच्छी बात सुनना चाहते हैं। अभी बड़ा पोटेंशियल मौजूद है, अंदर बड़ी चिंगारियां मौजूद है, बस उसको निकालने वाली बात है। कोशिश कर रहे हैं, आप लोग भी कोशिश कर रहे हैं, हम भी कोशिश कर रहे हैं। ये सब एक कम्युनिटी है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर, कुछ लिस्टर्स तो ऐसे हैं कि उनको देख के एहसास होता है कि शायद उन्हें भी उस सीट के साथ मुंसलिक हो जाना चाहिए, उस माइक के साथ, क्योंकि उनके पास इतना लफ्ज़ों का मजमूआ है, इतना बेहतर तरीके से अदायगी करते हैं। और उस बारे में आप क्या कहेंगे सर, उनके और फर्दर क्या रहनुमाई करेंगे? मैं तो ये कहूँगा कि वो आए। जब भी देखिए इरफान साहब को अभी हमारे चैनल से बुलाया गया, शकील साहब के यहाँ पर प्रोग्राम में मेहमान भी आए, वो यानी मैं ये कहता हूँ कि वेलकम करता हूँ। अभी मैं बहुत सारों को मैंने भी अप्रोच भी की, मैंने उनसे कहा भी कि आप मेरे प्रोग्राम में बैठने की आइए, अब हम बैठ कर बात करते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम आपसे निकाल सकते हैं, जो बहुत सारे नुकात हैं जो हम आप ही के ज़रिए, यानी कहते हैं ना एक नुक्ते से नुक्ता जब निकलता है तो फिर बात लंबी दूर तक जाती है। बड़ी एक अच्छी चीज़, बड़ी खुशी होती। और मैं समझता हूँ ये एक बहुत अच्छा एक चेंज होगा कि लोगों को इन्वॉल्व करें, लोगों को भी इन्वॉल्व करें, सोसाइटी पूरी तरह से इन्वॉल्व। और सर सेकंड ये कि इस तरह की जो छोटी छोटी इस तरह की गैदरिंग्स होती हैं जिसमें सारे मोहब्बत करने वाले मिलते हैं और बात होती है पॉजिटिविटी की, बात होती है तरक्की की और बात होती है कुछ सीखने की, तो फिर आगे बढ़ने का बहुत ज़्यादा मौका और जज्बा मिलता है। बहुत ज़्यादा। यानी मैंने तो अपने प्रोग्राम का नाम ही सीखो सिखाओ इसीलिए रखा है कि जो कुछ हम यहाँ पर बयान कर रहे हैं उससे कुछ लर्निंग मिले, मुझे भी मिल जाए, कुछ कॉलर्स की बातों से मिल जाए, कुछ कॉलर के उठाए हुए नुकात से मिल जाए, फिर मेरे मेहमान जो बैठे हैं वो उनके साथ जो मेरी मैंने इंटरव्यू वाला प्रोग्राम किया नहीं, सारा का सारा गुफ्तगू पर रखते हैं हम जोर। तो गुफ्तगू के दौरान जो बहुत सारी बातें निकलती हैं वो मेरी भी एक लर्निंग, जिसको कहते हैं ना सीख हासिल होती है। मैं उस सीख में उतरा रहता हूँ और जो कुछ लोग उसमें से मोती चुन रहे होते हैं तो वेलकम करता हूँ। मैं तो बहुत खुश आमदीद उन सब के लिए। थैंक यू, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, ये तो थे सुहेल साहब जिनसे अभी गुफ्तगू की, इन्होंने अपनी राय का इजहार किया। नेक्स्ट मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं शकील बेग साहब। सारिफ की आवाज़ से शकील बेग साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं? खैर से ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप सर सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करता हूँ इस गैदरिंग में, और करार साहब ने यहाँ पे गैदरिंग रखी है और तमाम मोहब्बत करने वालों को बुलाया है, क्या कहेंगे इस हवाले से?
جی میں تو سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید لسنر صرف لسنر ہی ہوتا ہے، لیکن آج مجھے اس چیز کا احساس ہوا کہ لسنر صرف سنتا نہیں ہے بلکہ وہ آپ کے ساتھ ملنا چاہتا ہے، آپ کے ساتھ اپنی شیئرنگ کرنا چاہتا ہے، اپنی باتیں کرنا چاہتا ہے، کیونکہ ہم ایک ریڈیو کی ایک دنیا نہیں ہے ہماری، یہ بہت وسیع دنیا ہے۔ اور آج جب میں یہاں آیا ہوں تو مجھے بڑا اس چیز کا احساس ہوا کہ یہ صرف کالر تھوڑی ہے، یہ صرف مجھے سنتے نہیں ہیں بلکہ یہ بہت ساری ایسی باتیں بھی کرتے ہیں کہ جس سے ہمیں بھی سیکھنے کو ملتا ہے۔ اور آج جب میں آتا ہوں، اور اب میں تو ان کو بلکہ کہتا ہوں یہ تجزیہ کار ہیں، کیونکہ جب ہم کسی بھی ایسے گیسٹ کو لے کر بیٹھے ہوتے ہیں تو باعثوا ہو سکتا ہے ہمارے ذہن میں بھی سوال نہیں ہوتا جو ان کی طرف سے سوال پچ ہوتا ہے، تو وہ ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے۔ اور کہتے ہیں نا کہ آج جیسے آج عید ملن ہو رہی ہے تو آپ دیکھیں میں اپنے لسنرز کے ساتھ ہوں، آپ بھی ساتھ ہی ہیں ماشاءاللہ، یہ ایک ہم بیٹھ کے عید کو انجوائے کر رہے ہیں، عید کی خوشیاں یہاں پر۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ریڈیو ایک ایسی دنیا ہے کہ اس میں جتنا بھی آپ کھو جائیں تو وہ کم ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ہر جگہ، اب شہر کراچی کی اگر میں بات کروں تو اگر میں یہاں بیٹھا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے بلدیہ ٹاؤن، اورنگی ٹاؤن، پاک کالونی، گولی مار اور کٹی پہاڑی اور نارتھ کراچی، یعنی کہ پورا کراچی جو ہے نا امٹ کے یہاں آ گیا ہے۔ تو آپ دیکھیں یہ کتنا خوبصورت ہے، اور یہ کس کا کام ہے؟ یہ ریڈیو کا کام ہے۔ اچھا دوسرا، ریڈیو تو صرف آپ یہ نہ سوچیں کہ گھروں میں سنا جاتا ہے، ریڈیو سب سے زیادہ، اور خاص کر یہ کریڈٹ میں سمجھتا ہوں کہ میرے ریڈیو کو جاتا ہے کیونکہ ہم ہر پل ٹریفک کی اپڈیٹ دے رہے ہوتے ہیں، الرٹس دے رہے ہوتے ہیں، تو گاڑیوں میں جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ ضرور ریڈیو سنتے ہیں، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ تاکہ ہم اس کو سنیں کہ اگر کہیں سڑک بند ہے یا کوئی معاملات ہے وہاں پر یا کچھ کسی وجہ سے، تو وہ ریڈیو، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سندھ پولیس ایف ایم 88.6 زیادہ اس کو لوگ سنتے ہیں، سارے ریڈیو سنتے ہیں، کوئی ایسا ریڈیو نہیں جس کو نہ سنا۔ میں خود بیٹھا ہوں تو میری گاڑی میں صرف ریڈیو، چاہے وہ میرا ہو یا کوئی بھی ہو، لیکن میں ریڈیو ضرور سنتا ہوں۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے سوشل میڈیا کا زمانہ آ گیا ہے تو اس میں ریڈیو جو ہے وہ لوگوں کے اور قریب ہو گیا ہے، اور جس کی میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑی وٹنس آپ کے سامنے ہے کہ ابھی جو اس طرح ہم بیٹھے ہوئے ہیں، بلکہ سہیل صاحب بھی ادھر آئے ہوئے ہیں، تشریف لائے، آپ بھی اگر دیکھیں تو آپ کا بھی یہاں آنا یہی بات، اس بات کی گواہی ہے کہ جناب بھی آپ کو لوگ نہ صرف سنتے ہیں بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ اور ہم ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کی باتیں سنیں۔ اور سب سے اچھا پتہ کیا، ایک اور چیز مجھے لگی کہ یہ خود نہیں آئے، یہ اپنے بچوں کو بھی لے کر آئے تاکہ ان سے نہ صرف وہ ہم سے ملیں بلکہ وہ سیکھ کر جائیں۔ اور وہ جیسے کالر ہیں، مجھے یاد ہے کہ لاسٹ ابو بکر کے جو صاحبزادے ہیں یہ کال پہ آئے تو بڑے اگریسو کال تھی ان کی نا، ایسے لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں یہ کیا بوسٹ کرنے والے ہیں کوئی چیزیں، تو انہوں نے بڑے اسپیڈ میں۔ تو بچوں کو ملوانا یہ ضروری نہیں ہے کہ اپر کلاس کا کام ہے کہ اپر کلاس ہی یہ کام کرے، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو ہر کلاس ہے اس کے ساتھ جس طرح ہم لائجن ہو رہے ہیں، جس طرح ہم ان کے ساتھ جڑ رہے ہیں، ایسے تمام لوگوں کو چاہیے کہ ان کے ساتھ ملیں، تاکہ جب یہ کالر ہے، فیملی ہے نا آپ کی اور ہماری، یہ تو ہم اس کو ریڈیو فیملی ہے یہ۔ اور یہ دیکھیں کہ یہ صرف میرے ریڈیو کے نہیں ہے، یہ آپ کے ریڈیو کے بھی لسنرز ہیں، یہ دوسرے دیگر اور بھی ریڈیوز کے لسنر ہیں، تو کتنی خوبصورت وہ کہتے ہیں نا کہ گلدستہ ہے یہ، اور آج اس گلدستے کے ساتھ بیٹھے ہوئے یہاں پر آ کر اور بہت اچھا لگ رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی یہ تقریبات ہوتی رہنی چاہیے، ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتے رہنا چاہیے۔ اور سب سے اچھا یہ لگا کہ آپ سے بھی ملاقات ہوگی اسی بہانے، پتہ چلا کہ شہزاد بھائی سے سنتے تھے پہلے لیکن اب دیکھ بھی لیا آپ کو، تو یہ ایک بڑا اچھا لگا، اور یہ عمل جاری و ساری رہنا چاہیے۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ۔ تو جناب کافی مہمان ہیں، لوگ ہیں یہاں پہ، اور سب سے ہم باری باری تعارف کروائیں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، میرے ساتھ موجود ہیں قرار صاحب، اور انہوں نے ہی اپنے گھر پہ آج گیدرنگ رکھی ہے، پارٹی رکھی ہے، اور تمام ریڈیو فیملی یہاں موجود ہے۔ تو آئیے چل کے اس سے ان کی رائے پوچھتے ہیں۔ کیسے سر، آپ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر۔ سر سب سے پہلے تو میں آپ کو بہت زیادہ مبارکباد دینا چاہوں گا کہ آج آپ نے یہاں پہ اپنے گھر پہ ایک گیدرنگ رکھی ہے، ملن پارٹی، اور تمام پیار کرنے والے، محبت کرنے والے آج یہاں آئے آپ سے ملنے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قولوا للناس حسنا، یہ ریڈیو پاکستان اور 88.6 کے میں ممنون مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے گھر پہ یہ سب لوگ جمع ہوئے، مجھے عزت افزائی بخشی ہے۔ یہ عید ملن چھوٹی سی پارٹی ہے جو ہماری محبتوں کو اجاگر کرے گی، ہم ایک دوسرے سے کس طرح محبتیں کرتے ہیں اور کس طرح ملتے ہیں۔ میں شہزاد بھائی کا بھی شکریہ ادا کروں گا، سہیل بھائی کا بھی، اور شکیل بیگ صاحب کا بھی، فرداً میں سب کا شکر گزار ہوں کہ جو میرے گھر پہ قدم اٹھا کے تشریف لائے اور مجھے عزت افزائی کی بخشی۔ مجھے یہی کچھ کہنا ہے
अल्लाह मियाँ सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, तो ये तकरीब रवां दवा है और अभी हमने ब्रेक लिया था लंच का। अब हम दोबारा कोशिश कर रहे हैं कि हमारी मुलाकात हो और दोस्तों से, और दोस्तों की भी राय लेंगे। अभी मेरे साथ मौजूद हैं राना इमरान। रानों से मैं कहूँगा प्लीज़ यहाँ पे आएँ, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं इमरान भाई? खैर से ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, ठीक है। आज आप दोबारा यहाँ आ गए हैं, सारे मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं, और कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके? बहुत अच्छा लग रहा है। करार भाई ने बोला था, आबिद भाई ने, इरफान भाई ने, आरिफ दरवेश ने, तो भाई आपने आना लाजमी। मैं तो ज़रा घर की मसरूफियात में बिजी था, तो लेकिन फिर भी आप सबकी मोहब्बत में मुझे आना पड़ा, और बहुत अच्छा लग रहा है करार भाई के यहाँ पे आके ना। तो बस ये पार्टियाँ सेलिब्रेट करते रहते हैं हम लोग, तो ऐसा अच्छा लगता है कि अपन सारे मिलजुल के रहते हैं। तो अल्लाह पाक बस सबको सलामत रखे। FM 101 ने हमें ये मोहब्बत अदा की है, हम इसके बड़े शुक्रगुजार हैं। चलिए, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा, मेरे साथ एक और लिस्टर मौजूद है, उनका नाम है इरफान अहमद। उनसे मैं कहूँगा कि आए। अस्सलाम वालेकुम इरफान। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं? कैसा लगा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ, और इतने सारे लोग यहाँ मौजूद हैं आज जिन्होंने यहाँ पे एक पार्टी सेलिब्रेट की है। कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा लग रहा है। जैसे कि पहले भी मैं कह चुका हूँ ये बात कि ये बेलोस मोहब्बत होती है रेडियो की। हम एक दूसरे को बज़ाहिर नहीं जानते, एक आवाज़ की दुनिया का रिश्ता होता है, और ये वो वाहिद मोहब्बत है इस पुरफितन दौर में, आजकल के इस पुरफितन दौर में जहाँ बहुत तंगी के मामलात हैं, महंगाई और बहुत मामलात परेशानी के आलम में होते हैं, लेकिन उस माहौल में इतनी मोहब्बत का मिलना, तो मैं समझता हूँ कि ये अल्लाह ताला की एक नेमत है, अल्लाह ताला का करम है कि हमें इस पुरफितन दौर में इतने मामलात के बावजूद हमें इतने प्यार मोहब्बत करने वाले लोग मिले। जैसे कि शहजाद भाई, आपको पता है ये इवेंट हमारे होते रहते हैं, कभी एक लिसनर के घर पे, कभी दूसरे के यहाँ, तो ये मोहब्बत है ना। देखिए आजकल के दौर में तो शादी ब्याह की तकरीब होती है, अजीज रिश्तेदारों को बुलाया जाता है, उसमें भी कुछ रिश्तेदार नाराज़ होते नहीं आते, लेकिन हमारा आवाज़ की दुनिया का ऐसा रिश्ता है कि हम यहाँ इकट्ठे होते हैं, मिलते हैं, और बहुत अच्छा लगता है हमें बहुत। इसका मतलब है कि इस रेडियो ने आपस में सबको जोड़ दिया है, और सब यहाँ आके अपनी प्यार मोहब्बत जो है वो सेलिब्रेट करते हैं, शेयर करते हैं। रेडियो ने इस वक्त हमारे ऐसे रिश्ते बना दिए हैं ना कि हम चाह कर भी ना अलग नहीं हो सकते। एक ऐसा नशा है ये रेडियो की आवाज़ की दुनिया का कि मोहब्बत वाला नशा मैं समझता हूँ ना, कि हम इसके बगैर अब नहीं रह सकते। अब अगर मुझे पता चलता है कि हमारे एक लिसनर नाराज़ हैं, तो 4-6 जो और होते हैं ना, वो कोशिश करते हैं कि यार उनके साथ उनकी सलाम दुआ दोबारा बनाई जाए, दोबारा वो रिश्ता कायम हो, और हमारे अपने दिल में भी ये होता है। तो बहुत अच्छा लगता है ऐसा, और ये होना चाहिए। मैं बोलता हूँ इस तरह के इवेंट होने चाहिए, दीगर लोगों को भी आना चाहिए। मैं कहता हूँ कि और लोग भी आएँ, इसमें शामिल हों, ताकि इसी तरीके से कतरे कतरे से जैसे दरिया बनता है ना, तो इसी तरह हमारी आवाज़ की दुनिया इतनी मोहब्बत बिखेर देगी ना, एक दिन आएगा इतनी मोहब्बत बिखेर देगी कि पूरी दुनिया में कि लोग मिसाल देंगे कि ये रेडियो ने कैसे कायम कर दी मोहब्बत। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो ये इरफान साहब थे जो कि अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे, और मैं अब रिक्वेस्ट करूँगा अबू बकर साहब। अच्छा जी, मेरे साथ मौजूद हैं अबू बकर साहब जो कि बड़ी मोहब्बत करते हैं लिसनर्स आपस में सारे, और मैंने भी इनका नाम सुना था, आज हम इनसे मिल रहे हैं, हमें शर्फ हासिल हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे अबू बकर? खैर से? ठीक है? ठीक ठीक, मेरे बिल्कुल ठीक ठाक। शहजाद भाई, आपसे मिलकर मुझे बड़ी खुशी हुई। बहुत शुक्रिया। आप यहाँ पे आए हैं, सेलिब्रेशन कर रहे हैं यहाँ पे, कैसा लग रहा है आपको आके? बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। करार बार का मैं करार भाई का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें यहाँ मदऊ किया, मतलब इनवाइट किया, हमें सारे लिस्टर को मतलब बुलाया, मतलब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। करार बार का हम शुक्रगुजार हैं कि भाई हवा के दोष पे जो है ना हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, मतलब इतने हमें इकट्ठे हुए यहाँ पर कि बस अभी उन्होंने प्रोग्राम हमें इन्वाइट किया, तो मुझे बड़ी खुशी हुई मतलब जाने। हाँ। कोई अच्छी सी बात, कोई अच्छा पैगाम देना चाहेंगे देखने वालों को, सुनने वालों को इस चैनल के थ्रू? पैगाम ये देना चाहता हूँ कि भाई अच्छा अखलाक रखें, अपना दूसरों से मोहब्बत रखें, रिश्तेदारों के साथ रिश्तेदारी ख़त्म ना करें, दूसरे एहसास रखें, पड़ोसों के ख्याल रखें, दूसरे मतलब वो ना करें। मेरा यही पैगाम है, माँ बाप की इज़्ज़त करें, यही मेरा पैगाम है। थैंक यू। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। तो ये अबू बकर साहब थे जो कि मैसेज दे रहे थे, पैगाम दे रहे थे कि बड़ों की इज़्ज़त करें, प्यार मोहब्बत से रहें, और यकीनन हमारे पास एक ही ज़िंदगी से प्यार मोहब्बत के साथ गुजारी जाए तो ज़्यादा की बात है।
اچھا جی، ہمارے ساتھ موجود ہیں خلیل صاحب جو کہ ریڈیو کے لسنر ہیں اور یہ بھی یہاں پہ موجود ہیں. ہم ان سے ان کی رائے جانتے ہیں. السلام علیکم. السلام، کیسے ہیں حضرت بھائی؟ جی اللہ کا شکر، آپ خیریت سے سخائیے. حضرت بھائی اللہ کے کرم ہے، دعا ہے. ریڈیو تو اصل میں جب سے میں یہ سمجھے کہ 10-11 سال کا تھا کہ ظاہر ہم ریڈیو جو ہے نابینا کے ایک ساتھی ہے، اس سے اس کو معلومات ملتی ہے. اور ریڈیو پاکستان تو خصوصاً کیونکہ بچوں کی دنیا وغیرہ جو پروگرام آتے تھے 80 کے دہائے میں، اور پھر منی بازی کا انتقال وہ اور لوگوں نے بھی کیے، ٹھیک ہے نا، تو وہ بھی ہم نے سنے، اٹینڈ بھی کیے. تو ریڈیو تو سمجھیں کہ وہ ایک دل ہے ہمارا، سمجھے، اور اس سے بہت کچھ سیکھا، بہت کچھ پڑھا، ہر چیز سیکھی. اب میں تو سمجھتا ہوں کہ ریڈیو نے ہمیں وہ کچھ دے دیا جو کہ شاید ہمارے گھر والے بھی نہیں دے سکے، کیونکہ تربیت بھی وہیں سے ہوئی ہماری، کیسے بولنا ہے اور کیسے سمجھنا ہے، ٹھیک ہے نا، کس سے کس قسم کی بات کرنی ہے. اور معلومات بھی ہوئی. کھیل کے میدان سے عالمی اسپورٹ رنڈم آتا تھا ایک زمانے میں، وہ بھی ہم سنتے تھے، اس سے بھی بڑی معلومات، کون سا کرکٹر نے کتنی بالیں کی اور کتنی وکٹیں لی، تمام چیزیں جو ہے یہ ریڈیو نے ہی ہمیں فراہم کی. آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ریڈیو نے آپ کو ہر طرح کی معلومات دی. ریڈیو ایک ہمارا اسکول ہے. اسکولنگ کی آپ نے وہاں سے؟ جی. وہاں سے تربیت ملی، کیسے بولنا ہے، کیسے اٹھنا بیٹھنا ہے، بڑوں سے کیسے بات کرنا. جی. کیونکہ یہ پرانے داؤد جعفری وغیرہ اور یہ جتنے بھی پرانے تھے نا، سیما رضا رضا تو میرے ہی سامنے آئی تھی. اچھا جی. تو انہوں نے پروگرام کیے، اس سے داؤد جعفری صاحب تھے، سمجھے، اقبال فریدی، یاسمین رضا، بہت سارے تھے، اتنے سارے تھے کہ میں کیا بتاؤں آپ، سمجھے. اور بالخصوص منی باجی تھے تو حد ہی کرتی تھی ہم لوگوں کے لیے، نابینوں کو زیادہ اسکول سے بلاتی تھی پروگرام کے لیے. کوئی پیغام، کوئی محبت کا پیغام دینا چاہیں گے دیکھنے میں؟ پیغام یہی ہے کہ جو آج کل انتشار پھیلا ہوا ہے، سنی سنائی باتوں پر یقین نہ رکھیں، ایک دوسرے سے تصدیق کر کے دل سے دل کو ملا کے رکھیں. جب آپ دل سے دل کو ملا کے رکھیں گے تو آپ کسی کے بارے میں جھوٹ بات بھی نہیں سن سکتے. بہت بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ. یہ خلیل صاحب تھے جو کہ اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. اور اب میں دعوت دوں گا محمد خان صاحب کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ بتائیں کیسے خیریت سے؟ الحمدللہ، شکر الحمدللہ. اچھا، ہمیشہ کی طرح محبت کے ساتھ آج یہاں پہ ایک گیدرنگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں اور فراز صاحب نے سب کو بلایا ہے. کیا آپ کے تاثرات ہیں؟ سب سے پہلے تو میں ریڈیو کا شکریہ ادا کروں گا. کچھ باتیں ہم نے میم ربیہ کرم صاحبہ سے سیکھی تھی، اور کیونکہ ہم پشتو لینگویج گھرانے سے تعلق ہے، ہم لوگ زیادہ چیزوں کو جو ہے نا پازیٹیو لیتے ہیں. تو ایک بات میں نے آج آپ سے سیکھی شہزاد بھائی، اور مجھے اچھا بھی لگا اور میں اس پہ توجہ بھی دوں گا. پہلے تو سب سے پہلے یہ کہوں گا. دوسری بات، قرار صاحب کا میں شکر گزار ہوں جو انہوں نے اس پارٹی کو ترتیب دیا اور ہم سب کو اکٹھا کیا ادھر، اور یہ ایک اچھا عمل ہے. اور مجھے تو بہت خوشی اس بات کی ہے کہ جو ہر قوم سے تعلق رکھنے والے، ہر زبان سے تعلق رکھنے والے ایک چھت کے نیچے کھڑے، تو یہ بہت بہترین بات ہے. اور ہمارے ساتھ جب کوئی آج براڈ کاسٹر یا ہوسٹ اس میں شرکت کر رہے، یہ ہمارے لیے باعث فخر اور خوشی کی بات یہ ہے. اور میں ریڈیو کا پھر شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہمیں اکٹھا ہونے کا موقع دیا، بات کرنے کا سلیقہ دیا، اور جو ہم گھر سے نہیں سیکھ سکے شاید وہ ہمیں ریڈیو سے سیکھنے کو موقع ملا. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. یہ تو خلیل صاحب تھے جو کہ اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. اچھا جی، اب اتنی ساری باتیں ہو گئی، کھانا بھی ہو گیا اور میٹھا بھی ہو گیا، لیکن میٹھا لے کے کون آیا تھا؟ جی بالکل، ناظم درویش صاحب، ان کو میں انوائٹ کروں گا، وہ آئیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ناظم صاحب کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ، آپ لوگوں کی دعائیں ہونی چاہیے. سب سے پہلے بہت بہت شکریہ آپ کے اس میٹھے پان کا. جی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جتنے بھی ہمارے درمیان آرجیز ہیں اور ایف ایم یا ریڈیو کے لبرز جتنے بھی ہیں، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ آج ہمارے قرار بھائی کے اس پروگرام میں آئے ہیں، جس سے ہماری عزت افزائی ہوئی ہے. اچھا، کوئی اچھی بات، کوئی اچھا پیغام محبت کا دینا چاہیں گے آپ؟ جی، میں محبت کا پیغام یہی دینا چاہوں گا تمام دوستوں کے آپس میں جڑے رہیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں اور ایک دوسرے سے محبت شیئر کرتے رہیں، اچھی اچھی باتیں شیئر کر، کیونکہ یہ
ریڈیو جو ایسا ایک میڈیا ہے جو ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ جوڑتا بھی ہے اور اچھی اچھی باتیں ہمیں سکھاتا ہے، جیسے بہت ساری معلومات ہمیں ملتے ہیں جو آج ہم آپ کے سامنے بول رہے ہیں تو یہ صرف اور صرف ریڈیو کی بدولت ہم بول رہے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اچھا جی، ایک اور لسنر ہمارے ساتھ موجود ہیں امین اختر صاحب۔ میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ امین اختر صاحب آئیں اور ان سے ان کی رائے جانتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں۔ امین صاحب آپ کیسے خیریت سے؟ ماشاء اللہ، اللہ کا شکر ہے، اور مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ آپ جیسے دوستوں سے پھر ملاقات کا موقع ملا۔ وقت نے ہمیں دوبارہ سب کو اکٹھا کر دیا۔ جی جی بالکل بالکل، اور میں کہتا ہوں کہ مجھے الفاظ نہیں ملتے جب ایسی گیدرنگ دیکھتا ہوں نا، تو خوشی کے مارے آنسو آ جاتے ہیں آنکھوں میں کہ اتنا پیار محبت ملتا ہے۔ اور کئی بار ایسا لگتا ہے کہ مجھے اپنوں نے بھی اتنا پیار نہیں دیا جتنا آواز کے دنیا کے دوستوں نے مجھے دیا، اور میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ میرے ماں باپ نہیں ہیں تو میرے ماں بھی ہے، باپ بھی ہے، بہن بھائی سب یہی ہیں، اور جب بھی مجھے کوئی دکھ ہوتا ہے تو میں ان کے پاس آتا ہوں اپنا اور ان سے ملتا ہوں، میرا سارا دکھ درد دور ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ قرار صاحب نے جو یہاں پہ سب کو اکٹھا کیا ہے تو سب کو محبت میں باندھ دیا ہے۔ قرار صاحب ہیں، ہمارے ایف ایم رضا صاحب ہیں، ناظم ہیں، یہ ہمارے اور بھی جو بڑے بڑے نام ہیں یہ ہمارے بڑے ہیں، تو ان کی محبت ہے کہ ہم لوگوں کو، ہم چھوٹے چھوٹے لوگوں کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے، یہ ان کا بڑا پن ہے، اور یہ ایسے لوگ ہیں جو ہمیں محبت دیتے ہیں۔ ہمیں ان سے بہت کچھ سیکھا ہے، اور ایف ایم سے بھی ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے، اور اچھے دوستوں سے ملاقات ہوئی، اور اچھے دوستوں سے ملتے ہیں جس سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے، اور ہم اپنے دل کی باتیں ان سے شیئر کرتے ہیں، وہ ہمیں اچھے مشورے دیتے ہیں، اور تاکہ ہم اپنی نسلوں کو آگے کچھ دے کے جا سکیں۔ ان سے پیار محبت ایسا ملا کہ ہم اپنی چھوٹی چھوٹی نسلوں کو دے رہے ہیں تاکہ وہ اپنی آنے والی نسلوں کو دیں۔ اور یہ میں پورے پاکستان میں جہاں جہاں رہا ہوں، جہاں جہاں میری بات جا رہی ہے، میں درخواست یہ کرتا ہوں کہ ایف ایم کو سنو، نہ تو اس میں کوئی خرچہ لگتا ہے، نہ آپ کے کوئی پیسے لگتے ہیں، ہمیں اور اچھی بات سیکھنے کو ملتی ہے، اچھے لوگوں سے آپ کو ملنے کو ہوتا ہے پھر، اور اچھی باتیں سیکھنے کو ملتی ہے۔ آپ جیسی بڑی بڑی ہستیوں سے ملاقات ہوتی ہے جن کو ہم خواب بھی دیکھتے ہیں کہ کبھی ہم ان لوگوں کو مل پائیں گے یا دیکھ پائیں گے، اور اچھا لگتا ہے ہمیں۔ اور اسی لیے دیکھو یہ ہماری چھوٹی بیٹی ہے، یہ ان کو بھی اتنی محبت ہے آپ لوگوں سے ہو گئی ہے، اور یہ بھی ہمیں ضد کرتی ہے کہ ہمیں لے کر جائیں۔ بالکل جی، ان سے بھی بات کریں گے، اور ہمارے درمیان ایک چھوٹی بچی موجود ہے۔ کیا نام ہے بیٹا آپ کا؟ پوریا۔ السلام علیکم۔ آپ اس پروگرام میں سیکنڈ ٹائم تشریف لے کے آئی ہیں؟ جی یا تھرڈ ٹائم؟ سیکنڈ ٹائم۔ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے؟ میں ٹھیک ہوں۔ کیسا میں بالکل ٹھیک ہوں۔ آپ کو یہاں کے کیسا لگ رہا ہے؟ آپ کے اور دوست بھی، آپ کے ہم عمر دوست آئے ہیں یہاں پہ؟ جی مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں کے۔ آج کل کیا ہو رہا ہے؟ کس کلاس میں؟ 5۔ اسٹڈیز کیسی چل رہی ہیں آپ کی؟ اچھی چلیے۔ بڑے ہو کے کیا بننا چاہیں گے؟ میں عالمہ۔ ویری گڈ، شاباش۔ ابھی پیپرز کی تیاری چل رہی ہے؟ جی۔ اچھا، پیپرز ہو گئے، کچھ اپنے دوستوں کو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کو کوئی پیغام دیں گے محبت کا؟ میں یہ دینا چاہتی ہوں کہ ہم پڑھ لکھ لینا، ہم بڑے آدمی بننا ہے، ہمیں پڑھنا چاہیے، جیسے بھی حالات ہونا ہمیں پڑھنا چاہیے، پڑھ لکھ کے افسر بن جاتے ہیں، اور اپنے ماں باپ کا نام روشن کرنا چاہیے، اور ملک کا نام بھی روشن ہوتا ہے۔ شاباش، ویری گڈ، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے کہ علم بہت ضروری ہے، تعلیم بہت ضروری ہے تاکہ انسان بڑا آدمی بنے۔ تھینک یو سو مچ بیٹا، ہماری دعائیں ہیں آپ کے لیے۔ یہی کہنا چاہتا ہوں، دیکھو کہ ہم آپ لوگوں سے سیکھ رہے ہیں نا، تو ہم اپنی اولاد کو دے رہے، تو ابھی آپ نے دیکھا کہ ہمارے بچے خود بول رہے ہیں، ہم سکھا نہیں رہے ان کو، یا پیچھے کان کے پیچھے یہ نہیں بول رہے کہ یہ بولیں، ہم اچھی سوچ لے کے اپنے بچوں کو دے رہے ہیں تو وہ آگے بول رہے ہیں۔ اسی لیے ان کی آنے والی نسلیں بولے۔ میرے سب سننے والوں سے یہی درخواست ہے کہ ایف ایم کو سنیں، بار بار میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ ایف ایم کو سنیں، اچھی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں۔ اچھا جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔ اچھا جی، بچے ہمارے ساتھ اور بھی موجود ہیں، 2-4 بچے اور آ رہے ہیں، اور بڑوں کے ساتھ اگر بچوں کا فیڈ بیک نہ لیا جائے تو پھر مزہ نہیں آتا۔ تو میرے ساتھ ایک اور بچہ یہاں موجود ہے، ایک بچی موجود ہے۔ بچی کا کیا نام ہے؟ فاطمہ۔ فاطمہ میرے ساتھ موجود ہے۔ عمران صاحب کی صاحبزادی، ان کی بیٹی ہمارے ساتھ موجود ہے، فاطمہ۔ فاطمہ سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم فاطمہ، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک۔ یہاں انجوائے کرنے آئی ہیں بابا کے ساتھ؟ جی۔ کھانا کھا لیا؟ جی۔ کھانے میں کیا تھا؟ بریانی اور میٹھا۔ بریانی اور میٹھا۔ میٹھے میں کیا تھا؟ چاول۔ اچھا، چاول تھے، زردہ نا۔ اچھا، کوئی پیغام اپنے، آپ کے دوست آپ کو دیکھ رہے ہیں، کوئی میسج دینا چاہیں گے اپنے دوستوں کو؟
और तो कोई अच्छी सी बात। आपके क्लास के बच्चे भी आपको देख रहे होंगे, आपके जो सहेलियां हैं, गली मोहल्ले के आपके दोस्त हैं, वो आपको देख रहे होंगे। पढ़ने में दिल लगे हैं बड़े आदमी। सब लोग चले जी, बहुत अच्छी बात है। थैंक यू सो मच बेटा। इतने प्यारे प्यारे बच्चे मौजूद हैं। एक और बच्ची मौजूद है, खान बाबा की बेटी है, उनका नाम है नादिया। नादिया से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है नादिया? ठीक है। ठीक है। अच्छा, इधर मजा आ रहा है, एंजॉय कर रही हैं? हाँ। अच्छा, कहाँ आई हैं आप? करार भाई की। अच्छा, सही है, ठीक है। आपको कोई पोयम आती है अच्छी सी? नहीं। पहला कलमा आता है? सुनाइए पहला कलमा। मेरा कलमा तैयब हमारे पास, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। शाबाश बेटा, शाबाश। थैंक यू सो मच बेटा, थैंक यू। अच्छा जी, मोहम्मद अहमद हमारे साथ मौजूद हैं, और यहाँ पे राना इमरान साहब के बेटे हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी। क्या करते हैं आप? पढ़ाई करते हैं। पढ़ते हैं आप? किस क्लास में पढ़ते हैं? 7। क्लास 7 में है, ठीक है। आपका सबसे ज़्यादा पसंदीदा सब्जेक्ट कौन सा है? इस्लामियात। जी, इस्लामियात। इस्लामियात। अच्छा, ठीक है। तो ये बताएं कि स्कूल में पढ़ाई में कैसे हैं हम? सही है, ज़्यादा अच्छे नहीं है? अच्छे हैं, सही है। कोई अच्छा सा मैसेज अपने दोस्तों को देना चाहेंगे? हाँ जी। सही है, सब मिल के रहते हैं, सब मिल के स्कूल में पार्टी भी करते हैं, मिल के पढ़ाई करते हैं बस। अच्छा, ठीक है, थैंक यू। अच्छा जी, शहवार साहब मेरे साथ मौजूद हैं, मुझे भी थोड़ा सा ऊंचा होना पड़ेगा। शहवार साहब मौजूद हैं, जो कि करार साहब के भतीजे हैं, और ये पूरा इवेंट उन्होंने मैनेज किया है। ख़ासतौर पे जो खाने का जो सेगमेंट था वो उन्होंने मैनेज किया है, और खाना बहुत ज़बरदस्त था। तो हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? ठीक है सर। सारे रेडियो लिस्टर्स मौजूद हैं, और आपने शायद इस तरह की गैदरिंग फर्स्ट टाइम अटेंड की, कैसा लग रहा है आपको? बहुत मज़ा आया, अल्लाह का शुक्र है, सब बहुत खुशी हुई, जिसको बुलाया सब आए, माशाल्लाह सब ने अच्छा प्रोग्राम को अटेंड करा, और हमें भी बहुत खुशी हुई, और हमारे घर को जो है ना खुशियों से दुबाला कर दिया, और सबका जज़ाकल्लाह। और सबसे ज़्यादा ख्वाहिश है हमारे चाचा की है, जिन्होंने प्रोग्राम रखा, उसको जो है ना सारा करना धरना, सारा चाचा के मामला थे सब उनको निपटाने थे, करना है। तो मतलब ठीक है, सब हो जाएगा इंशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, सब साथ खैरियत से सब हो गया, शुक्र है। अच्छा, कोई दोस्ती का पैगाम, कोई मोहब्बत का पैगाम सबको, किसी जो भी देख रहे हैं उनको देना चाहेंगे? हम किस तरह यकजहती के साथ रह सकते हैं, किस तरह हम मिलनसारी के साथ रह सकते हैं, किस तरह हम भाईचारे के साथ रह सकते हैं, बगैर किसी लिसानियत के, फ़िरकावारियत के और ज़बान के फ़र्क के? सब दोस्ती यारी तो सब अपनी जगह है, रिश्तेदारी भी सब अपनी जगह है, बहन भाइयों का प्यार सबको अपना एक जगह, एक सब मकाम है, मर्तबा है, सबको एक तरीके से इज्जत देनी चाहिए, जिसके जो दर्जा है उसको वो दर्जा देना चाहिए, वो भले भाई हो या बहन हो, बीवी हो, माँ हो, भाई हो, चाचा हो, और दीगर रिश्तेदार हो, दोस्त यार हो, सबके मामलात को सबको बराबर रखना चाहिए। मामला ये कि हम सबके साथ सही चले जी। थोड़ा सा ये कि हम सबको मिलजुल के यूँ रहना छोड़ेगा, जबकि इंसानियत तो बड़ों से शुरू होती है। हम गलत काम करेंगे तो गलत, जो हमारी नीचे की बेस है वो सारी गलत में चलेगी, तो हमें मामला तो ऊपर से सही चलाने, जब हम ऊपर से सही चलाएंगे तो हमारे नीचे के भी मामला जो है बिल्कुल सही चलेंगे। तो उसमें ये कि मिलजुल के रहना चाहिए, और जो है बस यही पैगाम है सबके लिए और हमारे लिए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। अच्छा जी, बच्चों की लाइनें मौजूद हैं, कतार मौजूद है। एक और बच्चा है मेरे साथ, मोहम्मद अली, वो भी कुछ कहना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम अली, कैसे हैं? ठीक। किस क्लास में अली? क्लास 5 में? किस स्कूल में? हसीब एकेडमी। हसीब एकेडमी। हसीब एकेडमी, अच्छा। सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और सबसे ज़्यादा पसंदीदा सब्जेक्ट कौन सा है आपका? मैथ्स, अच्छा ठीक है। मैथ्स के अलावा? ठीक है। अच्छा, आपके सारे दोस्त आपको सुन रहे हैं, ठीक है, आपको देख भी रहे हैं, कोई अच्छा सा पैगाम देंगे अपने दोस्तों को? पढ़ाई करनी चाहिए, और हम पढ़ाई करेंगे तो बड़े आदमी बन सकते हैं। थैंक यू। ये तो थे अली, जो कि मैसेज दे रहे थे सबको कि पढ़ना चाहिए, पढ़ेंगे तो बड़े इंसान बनेंगे। एक और बच्चा मेरे साथ मौजूद है, इनका नाम जानते हैं, उनके एहसास क्या हैं, क्या ये इजहार करना चाहते हैं, अपने ख्यालात का जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बेटा, आपका क्या नाम है? सुफियान। सुफियान, किस क्लास में आप? 7th क्लास 7 में? किस स्कूल में? अलाइड स्कूल नाज़िमाबाद कैंपस। अच्छा से क्या कहना चाहेंगे आप?
पढ़ो, बस पढ़ो और पढ़ो। वेरी गुड, पढ़ो पढ़ो और पढ़ो। जिस तरह कायद आज़म का फरमान था कि काम करो, काम काम और बस काम, तो वही कौमें तरक्की करती है जो कि बहुत ज़्यादा पढ़ने में और काम करने में जो है वो अपना हौसला रखती है। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। वेलकम। अच्छा जी, एक और हमारे साथ मुल्क के जो है वो हमारे मुस्तकबिल के मेहमान मोहम्मद हसन, जो कि राना इमरान राजपूत साहब के साहबजादे, उनसे आप बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे बेटा आप? ठीक, आप कैसे हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत अच्छा हूँ। आप किस क्लास में? मैं 8। क्लास 8 में। क्या एक्टिविटीज़ हैं आपकी? बस क्या मशागिल क्या हैं आपके? क्या करते हैं फ्री टाइम में पढ़ाई के अलावा? पढ़ाई करते हैं। अच्छा, भी जाते, कुरान पढ़ते हैं। अच्छा, मदरसे भी जाते हैं, स्कूल भी जाते हैं, पढ़ाई भी करते हैं। अच्छा, बहुत अच्छी बात है। बड़ों की इज्जत करना कितना ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी। आप करते हैं बड़ों की इज्जत? माँ बाप की करनी चाहिए, वो दुआ देंगे फिर ही बड़े। हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छी बात की है कि माँ बाप की इज्जत करनी चाहिए, और माँ बाप दुआ देते हैं तो माँ बाप की दुआओं से इंसान बहुत आगे जाता है। बहुत अच्छी सोच और बहुत अच्छे लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया बेटा, थैंक यू सो मच। अच्छा, और एक और हमारे साथ छोटे से मुस्तकबिल के मेहमान हैं, उनका नाम है हारून। हारून, अस्सलाम वालेकुम। अबू बकर साहब के साहबजादे हैं ये हारून। हारून, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। किस क्लास में पढ़ते हैं आप? 2 क्लास। क्लास 2 क्लास में। अच्छा, इसको ना अभी आराम से बोलें, बहुत प्यार से बोलें। क्लास 2 में पढ़ता हूँ। क्लास 2 में पढ़ता। जब भी हम बात करते हैं तो धीमे लहजे में, नरमी के साथ बात करते हैं। मैं क्लास 2 में पढ़ता हूँ। दोबारा बोलिए। शाबाश। अच्छा, आपका सबसे ज्यादा पसंदीदा सब्जेक्ट कौन सा है? क्या पसंद है? इंग्लिश है, उर्दू है, मैथ्स है? उर्दू। उर्दू। अच्छा, कोई कलमा आता है? पहला कलमा सुनाइए। पहला कलमा त्वय्यब मानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। शाबाश बेटा, वेरी गुड, शाबाश। अच्छा, सारे लिसनर्स मौजूद हैं, और इन तमाम लिसनर्स में अगर हम बात करें शेरों की, यानी कि आबिद अमीर की, वो ना हो इस गैदरिंग में तो मज़ा नहीं आएगा, और ऐसा हो नहीं सकता कि वो ना हो। तो मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आए, उनसे हम बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे है शेरू? सेम टू यू। अच्छा जी, कैसा लग रहा है इधर आके? बड़ा मज़ा आया, एंजॉयमेंट की, खाया पिया, सब दोस्तों से मिले? बहुत, हमेशा की तरह अच्छा लग रहा है। मैं आपसे सवाल करता हूँ, आपको कैसा लग रहा है? मुझे इतना अच्छा लग रहा है आप सब दोस्तों के साथ मिलके, और यहाँ पे हम सब प्यार मोहब्बत समेट रहे हैं, बांट रहे हैं, तो इससे तो कोई बड़ी बात नहीं है, बेलौस प्यार मोहब्बत। एक और सवाल आपसे, आपको हम जब बुलाते हैं आप हाजिर होते हैं, कैसे मुमकिन है? कैसे कोई इसी तरह आ सकता है? कैसे निकाल लेते हैं? क्योंकि वो इतनी मोहब्बत की ऊंचाई से आप बुलाते हैं, इतनी डेप्थ होती है आपके बुलाने में, आपके मोहब्बत में, खुलूस में इतनी गहराई होती है कि लामौला मुझे आना पड़ता है। हम जानते हैं आपका शेड्यूल कैसा है, मैं खुद जानता हूँ ज़ाती तौर पे, फिर आप टाइम निकालते हैं किस तरह, कहाँ से कॉल आ रही है, और बहुत बहुत शुक्रिया शेखर। आपके बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और मैं बताना चाहूँगा, मेरी 2 घंटे की क्लास होती है हफ्ते को क्लास होती है मेरी 9 से 11, तो 101 पे होती है। वो क्लास से बहुत कुछ हासिल होता है, और उस क्लास से मुझे ये भी हासिल हुए माशाल्लाह, और बहुत सारी चीज़ें हासिल हुई है जो ये क्लास से सीखने के बाद कहीं और जाता हूँ। इसके अलावा वो क्लास से सीखने के बाद मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। किसी को क्लास चाहिए तो वो मुझसे रब्ता करे, इनसे रब्ता करे, वरना किसी से रब्ता करे। FM 101 पे सुबह 9 से 11 आ जाए, आपको जो कुछ सीखने को मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। फ्री ऑफ कॉस्ट। आपने तो जबरदस्त मार्केटिंग कर दी। नहीं, फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। और अगर आपको इससे कुछ और जानना है, थोड़ा एक कदम और आगे चाहते हैं कि यार अब मेरा टाइम नहीं है, अब क्या करूं, मिस हो गया, तो आप शहजाद वीलॉग पे आए, आपको पता चलेगा वहाँ पे गवर्नर साहब भी मिलेंगे, इंशाल्लाह अपकमिंग वज़ीर आज़म भी मिलेंगे। लेकिन इसके अलावा जो खिदमत खल्क कर रहे हैं, जो सोशल नेटवर्क चला रहे हैं, बेपनाह लोगों की खिदमत कर रहे हैं, और आप तो किसी से कुछ ले भी नहीं रहे, वो तो उनके पास आता है और लोगों को बांटते हैं। और आप बहुत बहुत शुक्रिया, इन्होंने इनकी वजह से हुआ, क्योंकि आप ऑन कर रहे हैं तो लोग देख रहे हैं ना। और आपकी वजह से जो पिछली बार हमने हमारे लिए जो कहा, फिर दुनिया से जो हमें पजीराई मिली, अल्लाह जानता है, उसका रसूल जानता है कि हमें कितनी अच्छी पजीराई मिली, और इज्जत बढ़ गई, अहमियत बढ़ गई। फ्री ऑफ कॉस्ट, जहाँ लोग इंस्टीट्यूट जाते हैं, इतना टाइम देते हैं, पैसे देते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। बच्चों से भी, बच्चे भी आए, अपनी फैमिली को भी लाएं, सुने, सुबह सुने 9 से 11। और अगर आप कुछ ना ले जा सकें तो वो कहते हैं ना कि मज़ा ना आए तो पैसे वापस, तो मज़ा ना आए तो आपका टाइम वापस, वो 2 घंटे हमसे आप ले लीजिएगा। अच्छा, एक चीज़ है आबिद साहब, हम लोग तो यहाँ कराची में है, काफ़ी लोग आए हुए हैं, लेकिन आपको पता है ये प्रोग्राम काफ़ी लोग सुनेंगे, कराची में सुनेंगे, कराची से बाहर सुनेंगे, पूरे पाकिस्तान में सुनेंगे, और इसके अलावा SM रज़ा साहब अभी वो तशरीफ़ लाने वाले होंगे।
وہ اور جو ریڈیو ہم سفر ہے جو کہ کینیڈا سے سنا جاتا ہے، وہاں پہ تمام دوستوں کو ہم اس پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. تو جو لوگ نہیں آ سکے ان کا میں نام تو نہیں لے پاؤں گا، لیکن پھر بھی جس طرح احمد صاحب ہیں اور ایس ایم رضا قصوری صاحب ہیں، غلام مصطفیٰ قصوری صاحب ہیں، اور بٹی صاحب ہیں، انور جاوید بٹی صاحب، اور خاص طور پہ ریڈیو کلب کے جو ہیڈ ہیں، جو سنگھ صاحب ہیں ہمارے، جو کینیڈا میں جو ہیڈ کرتے ہیں، جو وہاں پہ آر جے ہیں اور سب کو جوڑتے ہیں، اور وہ ہمارے ساتھ بھی جڑے ہوئے ہیں. تو یہ ڈبل جڑا ہوا ہو گیا. تو سنگھ صاحب آپ تک یہ پیغام پہنچ رہا ہے، تو بہت زبردست. یہ آپ نے دیکھے محبت پاکستان تک ہے آپ کی، کینیڈا انڈیا تک نہیں ہے، پاکستان آپ کی محبت تک چل رہی ہے یہاں تک. بالکل. تو آپ کا بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. تو جناب یہ تھا آج کا پروگرام، اور ہم قرار صاحب کے گھر پہ تھے اور ہم سیلیبریٹ کر رہے تھے، خوشیاں بٹوری، محبت بٹوری، اور ایک دوسرے کو محبت کا پیغام دیا. ہم دعا کو ہیں کہ قرار صاحب کو اللہ تعالیٰ لمبی زندگی دے، ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے. اور فائنلی کہوں گا کہ چینل شہزاد ولاگس کو سبسکرائب کریں اگر ابھی تک نہیں کیا تو. یہاں سے کافی لوگوں سے ملتے ہیں اور کافی آپ کو نئی معلومات یہاں سے ملتی ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ کسی پروگرام میں، کسی نئے شخصیت کے ساتھ، کسی نئی جگہ کے ساتھ اور اچھی باتوں کے ساتھ. اللہ حافظ.